दुनिया के चप्पे चप्पे और कोने कोने से अगर लोगों के दिलों में हमारे लिए कोई जज्बा मौजूद है तो वो हमारी जुबान का कमाल नहीं, ये निस्बत मुस्तफ़ा का कमाल है, रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कदमों का कमाल है। इसीलिए उमर इब्न खत्ताब रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने सच कहा था। जानते हो प्यारे दोस्तों, मुफ्ती सलमान अज़हरी साहब के इस बयान को आप ज़रूर सुनिए और इस बयान में आपको बहुत ही ख़ास बातें सुनने को मिल जाएंगी। इसलिए मैं आपसे गुजारिश करता हूं कि इस बयान को आप ज़रूर सुनिए और इस वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। फिर दिल में एहसास होने लगा कि शायद मेरी मौत हो गई होगी और ये कीड़े खा रहे होंगे, क्योंकि गशी आ जाती थी, गुनूदगी आती थी, तो लगता था हम किसी दूसरी दुनिया में, कोई इंसान तो दिखते नहीं थे, सूरज भी नहीं दिखता है, अंधेरा है। 3 से 4 घंटे इस तरह से लेटे रहे। चूंटियां इधर काटेंगी, उधर काटेंगी, गर्दन पे आ गई, चेहरे पे आ गई, जिस्म में आ गई। जाहिर सी बात है, लग तो रहा था, इफ्तारी का वक्त करीब था। अब इसके आगे के मामलात जो मेरे साथ हुए वो मैं एक्सप्लेन नहीं कर सकता, लेकिन इतना बताना चाहता हूं। ताकत आई, जिसने भी उठाया मुझे, कौन था, किसने उठाया, अल्लाह ही बेहतर जाने। जब उठ करके देखा, बिस्तर पर सारी चूंटियां पड़ी हुई हैं, चल रही हैं, रेंग रही हैं जिस्म पर, और मेरे रब्बे करीम का एहसान है से उन 50 नहीं 1000 चूंटियों में से एक चूंटी ने भी काटा नहीं था। वो इसलिए नहीं कि मैं कोई पावरफुल आदमी या मैं कोई परहेजगार, मैं कोई अल्लाह का वली, नहीं, मैं इसका कोई दावा नहीं करता, कोई दावा नहीं करता। मेरी ताकत भी इतनी नहीं थी कि चूंटियों को निकाल कर अलग किया जाए, लेकिन और ये भी नहीं है कि कभी काटी नहीं, काटती हैं, अभी भी काटेंगी। अभी अगर हाथ पे रख दे तो काट लेंगे, पहले भी काटी है, मच्छर भी काटे हैं, ऐसे हम है नहीं कि हमको नहीं काटते, काटते हैं। लेकिन वो सिचुएशन जहां आदमी पूरी तरह से मजबूर हो गया हो, हाथ पैर हिला ना पाता हो, चूंटियां चढ़ गई हो और फिर ना काट रही हो, तब ये एहसास हुआ रब्बे जुल जलाल तू जहां जैसा चाहे अपने हबीब के गुलामों की हिफाजत करता है। आपको मुझे वो हदीस याद आई जब सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह ताला अलैहिम अजमईन की एक जमात को अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने तबलीग के लिए भेजा था। 70 सहाबा इकराम में जब वो तबलीग के लिए गए थे, कुफ़ार और मुशरिकीन ने धोखे से उन सारे सहाबा को शहीद कर डाला था, सारे सहाबा को शहीद कर दिया था, और 3 बच गए थे। 3 में से वो सहाबा को कैद कर लिया था, और कैदी ऐसा बनाया था कि 24 घंटे उनकी निगरानी पर बैठे रहते थे, जंजीरों से बांध करके सहाबा को। उसके बाद हुआ ये कि उसमें एक सहाबी हज़रत ज़ैद बिन दसना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, उनको उन जालिमों ने निहायत ही बेदर्दी के साथ उनके हाथ की उंगलियां, उनके पैर की उंगलियां, उनके होंठ, उनके कान, उनकी नाक सब काट करके शहीद किया था। एक गुलाम मुस्तफ़ा को निहायत ही दर्दनाक अंदाज में शहीद किया, और उसके बाद उनकी लाश को लटका करके रखा एक खंबे से और पहरा लगा दिया कि इनकी लाश को कोई लेकर के ना जा सके, कोई लेकर के ना जा सके। 2 सहाबा थे वहां पर, ज़ैद बिन दसना रज़ियल्लाहु ताला अन्हु और एक दूसरे सहाबी हज़रत खब्बाब बिन अल-अरत या खुबैब बिन आदी रज़ियल्लाहु ताला, 2 में से कोई एक सहाबी। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना तैयबा में बैठे हैं। हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जालिमों ने मेरे गुलामों को शहीद किया है मेरे गुलामों में से कोई जो बचे हुए मेरे उन सहाबा की लाशों को लेकर के आए मेरे पास। 2 जरी सहाबा थे, हज़रत तलहा, हज़रत ज़ुबैर रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा। घोड़ा लेकर ये 2 ही लोग निकले थे। तकरीबन 500 के करीब कुफार जिसकी पहरेदारी कर रहे हैं, उन पहरों में से वो सहाबा की लाश को लाने के लिए सिर्फ नबी के 2 गुलाम निकले थे। उन्होंने कहा हम लेकर के आएंगे, और जब ये 2 सहाबा निकल करके आए थे, रात में भी और दिन में भी पहरेदारी में बैठे हुए कुफार और मुशरिकीन 2 सहाबा की लाशों पर। अब सोचिए आप, रात के वक्त ये पहुंचे थे दोनों सहाबा, और जैसे ये करीब गए तो देखा पूरे तलवार सोते हुए पहरा दे रहे हैं। इन दोनों सहाबा ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज किया कि मौला, हमारे पास ना तलवार की ताकत, ना भाले और नेज़े की ताकत, हमारे पास सिर्फ ईमान की ताकत है। हम तुझ पर यकीन रखते हैं और तेरे नबी पर ईमान रखते हैं। तू अगर मदद नहीं करेगा तो दुनिया हमसे किस तरह का सलूक करती है।
دیکھا یہ دونوں صحابہ دعا کر رہے تھے, وہ سارے کفار و مشرکین کو اونگ لگ گئی, نیند لگ گئی. ان کے بیچوں بیچ سے گئے اور ان صحابہ اکرام کی لاشوں کو اٹھایا. ایک صحابی کی لاش کو اٹھایا اور رکھا اور لے کر نکل پڑے. دوسرے وہاں پر موجود رہ گئے. جب تک وہ جاگے تو وہ صحابی رسول جو وہاں رہ گئے تھے, تو ظالموں نے یہ سوچا کہ کسی نہ کسی طرح ان کو بھی یہ لے جائیں گے, ان کو کسی طرح سے یہاں کاٹ کاٹ کر کے ٹکڑے ٹکڑے میں بدل دیا جائے. تو جیسے ہی اس بری نیت کے ساتھ قریب آئے, شہد کی مکھیوں کا ایک چھتا پورا اس صحابی کے اطراف لگ گیا. اتنی خطرناک مکھیاں آ گئی. وہ صحابی رسول جن کی لاش وہاں پر موجود ہے, پوری مکھیاں, شہد کی مکھیاں. اور کفار و مشرکین میں سے کوئی قریب جاتا تو اتنا ڈنک مارتی تھی کہ وہ سوج جاتا تھا اور زہر چڑھ جاتا تھا. وہ شہد کی مکھیوں سے خوف کھا کر سارے بھاگ گئے. اس صحابی رسول کی جسم کو, ان کی لاش کو کوئی ہاتھ نہیں لگا سکا, ہاتھ نہیں لگا سکا. یہ واقعہ میرے ذہن میں آنے لگا کہ یہ رب تبارک و تعالیٰ کا دستور ہے, اپنے حبیب کے غلاموں کو کبھی شہد کی مکھیوں سے اور کبھی چونٹیوں سے حفاظت کرتا ہے. جب وہ اپنے نبی پاک کی حفاظت غار ثور میں مکڑی کے جالے سے کرتا ہے, تو اے غلامان مصطفیٰ, کیا تمہارا ایمان کمزور ہے؟ اگر رب چاہے آج بھی تمہاری حفاظت صرف ہواؤں سے فرمائے گا, صرف ہواؤں سے فرمائے گا. بڑے بڑے نمرود آئے اور بڑے بڑے فرعون آئے جن کو اللہ تعالیٰ نے ہلاک و برباد کیا. نمرود کو ایک مچھر سے اور فرعون کو صرف پانی سے غرق کیا. اور انتظار کرنا, ہمارے دور کے فرعون کے لیے بھی کوئی مچھر ضرور آئے گا. ہر دور کے نمرود اور ہر دور کے فرعون کا انجام وہی ہوتا ہے جو اس کے ظلم کا انجام ہوتا ہے. اس لیے کہ قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَمَا اللَّهُ بِغَافِلٍ عَمَّا يَعْمَلُ الظَّالِمُونَ, اللہ تبارک و تعالیٰ ظالموں کے کام سے بے خبر نہیں ہے, ہر چیز دیکھ رہا ہے. میرے عزیزو, صحابہ اکرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین جو حضور کے غلام ہی تو تھے, اور اس کے بعد انہوں نے پوری دنیا کو دکھایا ہے. مدینے سے وہ نکلے تھے, صحراؤں میں رہنے والے, بادیہ نشین, چٹائیوں پر بیٹھنے والے اور پیوند لگے کپڑے پہننے والے, پورا دن ایک کھجور کی گھٹلی پر صبر کرنے والے, پانی کے نام پر 2 دن تک قلت کا سامنا کرنے والے, اور جن کے گھروں میں ایک بار گوشت کا ایک ٹکڑا آ جائے تو پورے مدینے میں گھومتا تھا, پورے مدینے میں گھومتا تھا. یہ وہ جماعت ہے صحابہ کی, لیکن نکلے تھے تو قیصر و کسریٰ بھی کانپتے تھے, تھراتے تھے. جانتے ہو روم اس وقت کا پاورفل ملک تھا. دوسرا پاورفل ہے یہ قیصر جس کو کہتے, اس زمانے کی 2 سپر پاور طاقتیں قیصر و کسریٰ, یعنی پرشین ایمپائر اور رومن ایمپائر. روم کو فتح کرنے کے لیے جب آمنا سامنا ہوا تھا تو کس کا ہوا تھا؟ اللہ کے شیر سیف اللہ المسلول خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ. اور ان کے سامنے جو صلیبی آئے تھے, جو دشمن آئے تھے, انہوں نے پکار کر کے کیا کہا تھا کہ یہ کون سے غلام آئے ہیں؟ یہ عرب والے لوگ آئے ہیں, یہ بدو لوگ آئے ہیں جو کھجور کھا کر رہتے ہیں. تانا مار رہے تھے. ان کے پاس 4 لاکھ کی فوج تھی. خالد بن ولید سے انہوں نے کیا کہا تھا کہ تمہارے پاس سبزی کاٹنے کی بھی تلواریں نہیں ہیں, تم جو لے کر کے آئے ہو. خالد بن ولید نے جواب میں صرف اتنا ہی کہا تھا, اے عیسائیوں, تمہاری فوج جس طرح شراب کو پسند کرتی ہے, ہماری فوج شہادت کو پسند کرتی ہے. یہاں وہ جذبہ لے کر کے آئے ہیں, تلواریں نہ دیکھو, بھالے نہ دیکھو, نیزے نہ دیکھو, ایمان لے کر کے آئے ہیں, یقین لے کر کے آئے ہیں. عزیزان گرامی وقار, میں کل ملا کر کے ایک ہی بات کی طرف فوکس کرنا چاہتا ہوں. ان کے جو ہم غلام تھے, خلق کے پیشوا رہے, سچی غلامی میں آ جاؤ, تم امت مصطفیٰ ہو. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں تمہیں خیر امت کہا ہے. کیا آج کسی جوان کو یہ زیب دیتا ہے کہ اس کے ہاتھ میں شراب کی بوتل ہو, تاش کے پتے ہو؟ اس کی جوانی کیا اس کام کے لیے بنائی گئی ہے کہ وہ جوان لڑکیوں کی عزت کو تار تار کرتا رہے, صرف اپنی خواہشات کے لیے, اپنی نفسانی تکمیل کے لیے وہ عورتوں کے پیچھے رہے, لڑکیوں کے پیچھے بھاگتا رہے؟ نہیں نوجوان, تجھے اللہ تبارک و تعالیٰ نے محمد عربی کا شیر بنایا. ساری دنیا تیرے قدموں میں ہے, ساری طاقت اللہ تعالیٰ تیری طرف پھیر دے گا. شرط یہ ہے کہ تو حضور کی بات کر کے دیکھ. آج حیرت ہوتی ہے, میں تم میں سے ہی ایک آدمی ہوں, آپ میں سے ہی ایک آدمی ہوں, میرے سر پر کوئی پر نہیں لگے ہیں, اور نہیں میں آسمان سے اترا ہوا, نہ زمین سے نکلا ہوا. لیکن جس طرف جائیں لوگ اپنی آنکھیں پلکیں بچھاتے ہیں, عزتوں کی مالائیں, ہزاروں کے بھیڑ میں آج جہاں جاتے ہیں, کبھی کبھار اپنے گریبان میں جھانک کر کے دیکھتا ہوں کون سی ایسی خصوصیت آ گئی جو لوگ دیکھنا چاہتے ہیں. 2 آنکھ 1 ناک, وہی ساری چیزیں تو ہے. کوئی اسپیشل چیز ہے, کوئی الگ چیز ہے؟
सब कुछ तो वही है, लेकिन ये लोगों का हुजूम हर तरफ से उमड़ करके एक आदमी को देखने क्यों आता है? मेरे अजीजों, ये बात समझने में आपको भी अंदाजा हो जाएगा, ये बात सिर्फ इंसान और एक आदमी की नहीं होती। मोहब्बतें दिलों में डालना ये इंसान के कमाल का काम नहीं है, ये अल्लाह रब्बुल इज्जत के फजल से होता है। और जब चाहता है तो पूरे इंसानों का दिल एक तरफ फेर देता है। और किसके लिए फेरता है? वो देखो, उनके जो हम गुलाम थे, खल्क के पेशवा रहे, हमें आज ये एहसास है, आज लोग जो पलके बिछाते हैं या इज्जत करते हैं तो वो इसलिए नहीं करते कि तुम्हारा लिबास अच्छा है, या तुम बड़े खानदान के हो, या तुम किसी सियासी पार्टी के नेता हो, 4 पैसे हमारे लिए भी काम कर जाओगे। नहीं, दूर दराज बैठे हुए लोग, मेरे अजीजों, मैं आपको क्या बताऊं, अमेरिका में रहने वाले कई ऐसे खानदान हैं जिनको मैं जानता हूं। हम यहां अंदर मौजूद हैं, वो 3-3 महीने से अल्लाह की बारगाह में नजर के रोजे रख रहे थे। वो औरतें भी, वो बूढ़ी खवातीन भी, वो बच्चे भी, जिनको हमने कभी देखा नहीं, कभी मुलाकात नहीं किया, 7 समंदर पार बैठ करके एक फकीर, एक नबी पाक के गुलाम के लिए अगर कोई दुआएं करता है, अपने दिल में मोहब्बत महसूस करता है, तो ये डाला किसने और क्यों डाला? ये 2 पॉइंट है। डाला है रब्बे जुल जलाल ने, और क्यों डाला? सिर्फ इसलिए जब तक बिके न थे तो कोई पूछता न था, या रसूल अल्लाह तुमने खरीद कर हमें अनमोल कर दिया। बात सिर्फ इतनी है, उनकी बात करो, हर दिल पे उनकी बात करो। हुजूर पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की बात। आज मैं एक बात ये भी बताऊं, अजीब बात है कि मैं आपको एक तफरीह कल्ब के लिए बता रहा हूं। अक्सर ऐसा मेरे साथ होता रहता है। मैं टैक्सी में बैठा हुआ था, मक्का मुकर्रमा की बात है, बाहर कहीं जा रहे थे। जो बैठा हुआ आदमी था, मैं तो नॉर्मल लिबास में, अक्सर सादे लिबास में, तो उन्होंने पूछा चलाते चलाते, कहा कि भाई साहब आपकी शक्ल मुफ्ती सलमान अजहरी से मिलती जुलती है। मैंने कहा कौन है वो? उन्होंने कहा नहीं जानते हो आप कहां से हो? हिंदुस्तान से हो? नहीं जानते हो आप? मैंने कहा नहीं, बताओ तो कौन है? फिर वो बताने लगा, ऐसे है, वैसे है, बड़े हैं, आलिम है, वो है, तारीफ। मैंने कहा भाई वो तो भड़काऊ मौलाना तो नहीं आप बोल रहे हो, उनकी बात कर रहे हो? वो गुस्से में आ गया, तिल मिलाया, कहा तौबा करो नहीं तो टैक्सी से उतर जाओ। मैंने कहा बात क्या है? कहा कि क्यों एक आलिम की तुम तौहीन करते हो, आप क्यों ऐसा बोलते हो उनको? मैंने कहा वही ना जो जेल गए थे अभी। उन्होंने कहा हाँ गए तो थे। तो कहा फिर इसीलिए मैं डरता हूं ऐसे मौलाना लोगों से। मैंने कहा मैं डरता हूं ऐसे लोगों। तो बेचारा टैक्सी साइड में लगा दिया और कहा तुम उतर जाओ भाई। मैं ऐसे आदमी को नहीं बिठाता, मैं नहीं बिठाता, आप उतर जाओ, आप तौहीन करते हो उलमा की। मैंने कहा चलो माफ करो, ये टॉपिक छोड़ दो, दूसरी बात करो। फिर वो यूट्यूब खोल करके दिखाने लगा, ये देखो, ये सुनो, हक बात कहा है, जालिमों ने पकड़ा है, फलां फलां सारी चीजें बयान, खामोशी से सुनते रहे। मैं ये बात क्यों कह रहा हूं आपको? कोई लतीफा नहीं है, मुझे रियलाइज हुआ, एहसास हुआ। बाद में उतरने से पहले उसने कहा कि भाई एक बात मैं आपको बताता हूं, ये मौलाना की तकरीर में सुनता हूं, मैं हूं अहले हदीस जमात से, लेकिन ये मौलाना बरेलवी मकतब फिक्र से है, लेकिन बात करता है मोहम्मद रसूलुल्लाह की। और यहां आकर के हम कुछ नहीं देखते, हम तो अपनी जान भी कुर्बान करते। हम उतर आए, उस दिन ये एहसास हुआ, उस नाम पर अल्लाह ने इतनी ताकत रखी है, हर इंसान नाम मोहम्मद पर जमा होता है, हर मुसलमान आ जाता है। अजीज़ान गिराम वक़ार, वो एक नुक्ता ऐसा है नामूस रिसालत का, जहां पर लोगों के जज्बात हैं, लोगों की अकीदतें हैं। मुझे आज उस टॉपिक पर बात नहीं करना है कि कौन किस मकतब फिक्र से और क्या था, लेकिन हमने ये महसूस किया है, दुनिया के चप्पे चप्पे और कोने कोने से अगर लोगों के दिलों में हमारे लिए कोई जज्बा मौजूद है, तो वो हमारी जुबान का कमाल नहीं, ये निस्बत मुस्तफ़ा का कमाल है, रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के कदमों का कमाल है। इसीलिए उमर इब्न खत्ताब रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने सच कहा था। जानते हो, जब बैतुल मुक़द्दस फतह हो गया था, हज़रत उमर फारूक रज़ियल्लाहु ताला अन्हु बैतुल मुक़द्दस जा रहे थे, वहां लोग उन्हें पहचानते भी नहीं थे। अबू उबैदा बिन जर्राह एक साहबी वहां पहले से मौजूद थे, वहां के ईसाइयों यहूदियों सबको बताया था कि अमीरुल मोमिनीन आ रहे हैं मदीने से, अमीरुल मोमिनीन आ रहे हैं मदीने से। सब लोग देखने के लिए बाहर खड़े हो गए थे, लेकिन अमीरुल मोमिनीन किस शान से आ रहे हैं? वो अपने एक गुलाम को लेकर अपने घोड़े के साथ जा रहे हैं,
کیا کمال کی عدالت ہے عمر فاروق کی. اپنے غلام سے مدینے سے ہی طے کر کے چل رہے ہیں, 1 میل میں گھوڑے پر بیٹھوں گا تو چلے گا, اور 1 میل تو بیٹھے گا اور میں چلوں گا. پورا سفر آقا اور غلام ایسے چلتے رہے. کبھی حضرت عمر رسی پکڑ کر چلتے, کبھی وہ غلام رسی پکڑ کر چلتا تھا. اور اتفاق ایسا کہ بیت المقدس جب قریب آیا, لوگ وہاں استقبال کے لیے کھڑے ہیں, اور گھوڑے پر بیٹھنے کی باری غلام کی تھی. غلام نے کہا کہ حضور اب تو میں اتر کر چلتا ہوں, آپ بیٹھے. کہا نہیں, عدل تو عدل ہے, انصاف, تیری باری ہے, تو بیٹھے گا, میں رسی پکڑ کر چلوں گا. رسی پکڑ کر چل رہے ہیں, اور لوگوں میں ایک نعرہ لگا کہ امیر المومنین آ گئے. سب دوڑ کر کے اس گھوڑے کی طرف جا رہے ہیں جو گھوڑے پر سوار آ رہا ہے. ابو عبیدہ بن جراح جو صحابی موجود تھے, پکار کر کہا, اے لوگوں, سواری پر بیٹھا ہوا وہ نہیں ہے امیر المومنین, رسی پکڑ کر جو آ رہا ہے وہ ہے امیر المومنین. دنیا نے پہلی مرتبہ یہ منظر دیکھا ہوگا. کہاں ہے وہ لینڈ کروزر والے لیڈر لوگ, کہاں ہے وہ جو رسول پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے ان جانشینوں کی مثال لا کر کے دکھا دے. اسی لیے ہمارے ہندوستان میں ہی آپ کو میں کیا بتاؤں, مثال کے طور پر موہن داس کرم چند گاندھی جی, گاندھی کے یہ الفاظ ہیں, کہا کہ میں نے تاریخ پڑھا ہے, اگر لوگوں کو سیاست کرنے کے لیے, حکومت کرنے کے لیے میں کوئی مثال دے سکتا ہوں تو وہ ابو بکر اور عمر کی دے سکتا ہوں. لوگوں نے اس چیز کو ایکسپٹ کیا ہے, احساس کیا ہے. انہوں نے جو دنیا کے سامنے منظر پیش کیے تھے وہ رسول اللہ کے غلاموں نے. سنو, حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جو بات کہی تھی اس کو میں سمیٹ رہا ہوں. لوگ جب آپ کو پکار کر امیر المومنین کہتے ہوئے قریب آئے تو آپ رو پڑے. یہ وہ وقت تھا حضرت عمر کا جب پورا عرب جو آج ہے سعودی عرب جس کو کہتے ہیں, یہ عرب تھا, صرف عرب تھا, سعودی بعد میں بنا ہے. حجاز اور نجد 2 علاقے تھے اور دونوں ملا کر کے عرب تھا. پھر یمن, پھر عراق, پھر ملک شام, اور پھر فلسطین, پھر مصر. 6 بڑی کنٹریاں جس کا کل رقبہ, کل ایریا اگر ملائیں گے تو تقریباً 17 لاکھ اسکوائر کلومیٹر, اور بعض میں ہے کہ 36 لاکھ اسکوائر کلومیٹر. حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور خلافت اتنا پھیلا ہوا تھا, اتنا پھیلا ہوا تھا, اتنی دور تک اسلام کا پرچم لہرا رہا تھا. اس وقت جب حضرت عمر فاروق بیت المقدس کے قریب آئے اور لوگوں نے آپ کو سراہنا شروع کیا امیر المومنین کہہ کر, آپ رو پڑے. اور اس کے بعد ایک تاریخی جملہ انہوں نے کہا تھا جو ہم سب کا بھی ہونا چاہیے, ہم سب کے لیے. آج میرا ٹاپک یہی ہے. حضرت عمر کھڑے ہو کر کے کہتے ہیں لوگوں سے, اے لوگوں سنو, آج تم میرے نام کے نعرے لگا رہے ہو, میں اپنی حیثیت بتاتا ہوں, میری حقیقت بتاتا ہوں. میرا نام عمر ہے, میرے باپ کا نام خطاب ہے, میں خطاب کا بیٹا عمر ہوں. بچپن میں مجھ سے 2 بکریاں نہیں سنبھالی جاتی تھی, میرے باپ مجھے بکریاں چرانے کے لیے بھیجتے تھے تو بکریاں ادھر سے ادھر ہو جاتی, اور جب بکریاں مجھ سے نہیں سنبھلتی تو روز میں اپنے باپ کے گھوسے کھاتا تھا, روز مجھے مار پڑتی تھی میرے باپ سے, بکریاں مجھ سے نہیں سنبھلتی تھی. اور آج تم دیکھ رہے ہو 36 لاکھ اسکوائر کلومیٹر کا پورا رقبہ عمر تنہا اس کی نگرانی کرتا ہے. اور ایسی نگرانی مدینے میں بیٹھے ہوئے عمر فاروق ہے. ملک شام کا ایک واقعہ میں آپ کو بتا رہا ہوں. ملک شام مدینے سے ہزاروں کلومیٹر دور, ملک شام میں بیٹھی ہوئی ایک خاتون رات کو اپنی بیٹی سے کہتی ہے, دودھ میں پانی ملا کر کے بیچو تو تھوڑا زیادہ ہو جائے گا. بیٹی کہتی ہے اماں عمر ابن خطاب کا دور ہے. کہاں ہے؟ مدینے میں بیٹھے ہوئے, اور لوگوں کے اندر عدل اور انصاف کرنے کی چاہ ہزاروں میل دور پر بھی ہے. تو حضرت عمر اس دن اعلان کرتے, آج جو بچپن میں 2 بکریوں کو نہیں سنبھال سکتا تھا 36 لاکھ اسکوائر کلومیٹر کو تنہا چلاتا ہے, وہ اس لیے نہیں کہ خطاب کا بیٹا عمر ہے, اس لیے چلاتا ہے کہ محمد الرسول اللہ کا غلام عمر ہے. ان کے جو ہم غلام تھے خلق کے پیشوا رہے. کل ملا کر کے ایک ہی نقطہ ہے, ہمیں کرنی ہے شہنشاہ بطحا کی رضا جوئی, وہ اپنے ہو گئے تو رحمت پروردگار